अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। जो इंसान 18 साल की उम्र में शादी करता है वो सारी ज़िंदगी खुशहाल और जवान रहता है और जल्दी बूढ़ा नहीं होता। उसकी बीवी हमेशा खुश और खूबसूरत रहती है। वॉशरूम में बातें करने से भूलने की बीमारी लग जाती है। छालों पर हरे धनिए का अर्क लगाने से छाले दूर हो जाते हैं। रात की बची हुई रोटी सुबह को खाने से जिस्म में ताकत आ जाती है। अगर छोटे बच्चे को कह आने लगे तो सौंफ दूध में गर्म करके पिला दो। जैतून के तेल का कतरा नाक में डाल लिया जाए तो दिल की धड़कन कंट्रोल में रहती है। जिस्म की कमज़ोरी हो तो लोबिया खाने से जान में जान आ जाएगी। दांत में कीड़ा लगे तो काले नमक के पानी से कुली कर लें, कीड़ा निकल आएगा। कम मिर्चें और मसाले इस्तेमाल करने से मैदा ख़राब नहीं होता। नज़र कमज़ोर होने लगे तो खीरे के छिलकों को रात के वक्त आँखों पर मल लो, नज़र तेज़ हो जाएगी। ठंडे पानी से मुंह धोने से चेहरे की जिल्द ख़राब हो जाती है। तोरी के इस्तेमाल से पेशाब की जलन का मसला हो जाता है। पालक खाने से आपके दांत पत्थर जैसे मजबूत हो जाएंगे। नापाकी की हालत में जो औरतें खाना बनाती हैं वो घर में गुर्बत लाती हैं। नहार मुंह कंघा करने से बाल घने हो जाते हैं। जो मियाँ बीवी ज़्यादा झगड़ते हैं उनके बच्चे नाफरमान पैदा होते हैं। फार्मी मुर्गी का गोश्त ज़्यादा खाने से पेशाब की नाली में इन्फेक्शन हो सकता है। नाश्ते में दही खाने से गैस का मसला नहीं होता। जामुन का इस्तेमाल करने से दांतों में होने वाली खराबी और मुंह से आने वाली बदबू को ख़त्म करता है। अगर आपको नींद ना आ रही हो तो घर में पड़ी कोई भी किताब पढ़ना शुरू कर दो, नींद आने लगेगी। औरत अगर ज़्यादा देर तक जवानी चाहती है तो रोज़ाना किशमिश खाना शुरू कर दे। अगर औरत अपनी ज़िंदगी को पुरसकून गुजारना चाहती है तो भूल कर भी कुछ बातें मर्द को ना बताए। अपनी कमज़ोरी, अपना गुज़रा हुआ बुरा वक्त और अपनी मजबूरी। हाथों पर अगर कभी स्याही का दाग लग जाए तो लीमू का रस हाथों पर रगड़ने से धब्बे वगैरह दूर हो जाते हैं। बांझपन से निजात चाहती है तो हर नमाज के बाद अव्वल व आखिर 11 बार, दुरूद शरीफ के दरमियान 41 बार या बारियू या मुसव्विरू पढ़े। कुछ अरसा मुस्तकिल इस अमल को करने से अल्लाह के फजलो करम से बांझपन ख़त्म हो जाएगा। सोने से कबल कुछ देर चल लेने से दिल की बीमारी नहीं होती। घर में सफ़ेद रंग का पेंट करवा लें, आपके घर में मच्छर बहुत कम आएंगे। खाने में कलवंजी का इस्तेमाल करने से बाल काले हो जाते हैं। कच्चे कचनार चबाने से बवासीर ख़त्म हो जाती है। पेट की दाएं जानिब सूजन आने लगे तो जान लो मसाने में रुकावट आने वाली है। चावल ज़्यादा खाओगे तो जिगर खून नहीं बनाएगा। दूध की मलाई में चीनी डालकर खाने से दिमागी कमज़ोरी हो जाती है। रोज़ाना सुबह नीम गर्म पानी इस्तेमाल करने से मोटापा जड़ से ख़त्म हो जाता है। कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल करने के लिए चकोतरे का पानी पी लें। जिगर को बेहतर रखना चाहिए हो तो फलदार रस इस्तेमाल करो। रात को इलायची चबाकर सोने से ज़िंदगी भर मुंह से बदबू नहीं आती। जिल्द को जवान रखने के लिए जैतून का तेल फ़ायदेमंद है। जिस घर से जानवरों, परिंदों, चींटियों को रिज़्क मिलता है
وہاں سے رزق کبھی ختم نہیں ہوتا۔ نہانے سے پہلے ناف میں کوئی بھی تیل لگا لیا کرو، جسمانی بیماریاں دور ہو جائیں گی اور خارش کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ سفر پر جانے سے قبل پودینے کی ڈنڈی چبا لینے سے متلی کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ دودھ میں شہد ملا کر پینے سے نظر تیز ہو جاتی ہے اور دماغ مضبوط ہوتا ہے۔ فالسے کا شربت پینے سے معدہ ٹھیک رہتا ہے۔ انگور کا رس پی لینے سے چھاتی میں جو بلغم جمع ہوتی ہے وہ صاف ہو جاتی ہے۔ زیادہ فرائی چیزوں کا استعمال کرنے سے موٹاپا بڑھتا ہے اور شوگر لیول بڑھتا ہے۔ کچا امرود کھانے سے ہاضمہ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ رات کو سونے سے قبل زیادہ پانی کے استعمال سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ بن سکتا ہے۔ جو عورتیں گردن کی میل اتارنا چاہتی ہیں وہ لیموں اور مولی کا رس ملا کر گردن پر لگا لیں۔ جو لوگ اپنے جسم کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں وہ جسم پر پھٹکری کا مساج کر لیں۔ جو عورتیں اپنے ہونٹ موٹے کرنا چاہتی ہیں وہ لونگ مکھن میں ملا کر لگائیں۔ جو عورتیں اپنی آنکھوں خوبصورت کرنا چاہتی ہیں وہ شہد اور سرما ملا کر لگا لیں۔ سرما لگانے کے بعد اپنی آنکھوں کو چپکانے سے آنکھوں کی روشنی تیز ہوتی ہے۔ دہی کھانے سے معدے میں تیزابیت نہیں ہوتی اور وزن بھی کم ہوتا ہے۔ کھانے کے 1 گھنٹے بعد پانی پی لیا کریں۔ نیم کا رس زخم پر لگا دینے سے آپ کا زخم جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ آلو کم سے کم استعمال کریں کیونکہ آلو بادی ہیں۔ نہار منہ دہی کا استعمال معدے کی گرمی کو دور کرتا ہے اور منہ سے نکلنے والے چھالوں اور جسمانی کمزوری اور خون کی کمی کو دور کر دیتا ہے۔ ٹوٹی کنگھی استعمال کرنے سے بال مزید گرنے لگیں گے۔ پانی کے ساتھ یہ 2 چیزیں کھاؤ، پیٹ ایسے اندر جائے گا جیسے جادو ہو گیا ہو۔ لہسن اور چقندر پانی کے ساتھ کھا لیا کریں۔ جس گھر میں بطخ بچے پیدا کر دے وہاں سے چوہے بھاگ جاتے ہیں۔ صبح کے وقت ناشتہ نہ کرنے سے جسمانی کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ سونف کے استعمال سے دانت ٹیڑھے ہوں تو سیدھے ہو جاتے ہیں۔ عورتیں سفید بالوں سے چھٹکارا چاہتی ہیں۔ سفید بالوں کے لیے پیاز بہت مفید ہے۔ پیاز کا پیسٹ بنا کر سر پر اچھی طرح لگائیں۔ آدھے گھنٹے بعد اچھے سے شیمپو سے دھو لیں۔ روزانہ ایسا کرنے سے کچھ ہی دن میں سفید بال کالے ہونے لگیں گے۔ کیلے پر شہد لگا کر کھاؤ، دماغ تیز ہو جائے گا۔ اگر زکام کا علاج وقت پر نہیں کرتے تو بھولنے کی بیماری ہو سکتی ہے اور آپ کے بال عمر سے پہلے سفید ہونے لگیں گے۔ مچھر والا لوشن لگانے سے اکثر لوگوں کو الرجک کا پرابلم ہو جاتا ہے۔ تیز مرچوں کے استعمال سے بواسیر ہو جاتی ہے۔ رات کو سوتے وقت اپنی آئی برو پر سرسوں کے تیل کا مساج کریں۔ اس سے آپ کی نظر کبھی کمزور نہیں ہوگی۔ نیند انسان کے لیے کھانے سے زیادہ ضروری ہے۔ عورتیں زیادہ موٹے مردوں کو پسند نہیں کرتی، اس لیے مردوں کو باقاعدگی سے ورزش کرنی چاہیے۔ سبزی اور گوشت کے ساتھ ادرک کا استعمال کمر کے درد سے نجات دے گا۔ آنکھیں بند کر کے کسی بھولی ہوئی چیز کو یاد کیا جائے تو یاد آ جاتی ہے۔ فالج کے مریضوں کے لیے کریلے کا کثرت سے استعمال مفید ہے۔ بالوں میں کدو کا پانی لگانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔
उल्टे पांव चलने से मोटापे में कमी आती है। सुबह के वक्त खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल बीमारियों को दावत देता है। एक तहकीक से पता चला है कि 70% लोग मेकअप ज़दा चेहरे से ज़्यादा खूबसूरत मुस्कुराते हुए लगते हैं। चेहरे को साफ रखना है तो चावल खाने से कबल 2 गिलास पानी के पी लें। अगर किसी बूढ़े इंसान के हाथ कांपते हों तो उसको बकरी के दूध में खजूर और शहद डालकर दे दो, इससे हाथ कांपना बंद हो जाएंगे। जलेबी दूध में खाने से बदन का दर्द दूर होगा। काला नमक चाट लो, 70 साल तक गला नहीं बैठेगा।